आकाशवाणी जम्मू है मोहम्मद मुबारक मायर को गोजरी मां खबर सुनो। पहले खास खास खबर, हिजब इख्तलाफ की तरफों ईंधन की कीमतों में अजाफा को मामलो चाया जानवर पैदा हुआ शोर शराबा ते आज राज्यसभा की कार्रवाई पूरा दिन वास्ते मुलतवी कर दी गई है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा है जे सरकार को मकसद जम्मू कश्मीर में बगैर किसी फिरको फरकी के इत तरक्की ना वस देनो है। अमेरिका का एक बड़ा साइंसदान ने कहा है जे भारत की तरफों तैयार करदा कोविड-19 टीका ने दुनिया ना इस वबा ना लड़न वास्ते एक तोहफो दितो है। ते आज ख्वातीन की खसूलियाबियां ते जिंदगी का हर शोबा में उनकी शराकतदारी ना फरोग देने वास्ते आलमी ख्वातीन दिहाड़ो मनायो जा रहे है। खबरों की तफसील नाल पहला आलम खान हकला। राज्यसभा में आज कांग्रेस अरकान ने पार्लियामेंट की तरफ डीजल पेट्रोल ते गैस सिलेंडर की कीमतों में इजाफो करन को मामलो चाहता में हुआ एहतजाज ते नारेबाजी ते बाद आज की कार्रवाई पूरी तिहाड़ी वास्ते मुलतवी कर दी गई। मुलतवी होने ते बाद 11 बजे जब ऐवान की कार्रवाई फिर ते शुरू हुई तो हिजबे इख्तलाफ का लीडर मालिक अर्जुन खारगे ने इस मसले पर बहस करन को मुतालबो कियो, जिसने राज्यसभा का डिप्टी चेयरमैन हरिवंश ने मुस्तरद करता में कियो जे इस मसले पर बहस नहीं की जा सकती। इस मसले पर बहस को मुतालबो करता मां कांग्रेस ने एहतजाज करना शुरू कर दी तो नाराबाजी करता मां उसका अरकान पार्लियामेंट ऐवान का दरमियान में आ गया। राज्यसभा का चेयरमैन एम वेंकैया नायडू ने मेम्बरान से अपील की जे वे अपनी जगह पर वापस जाकर बहस जाएं ते क्यों जे वे पहले ही तिहाड़े कोई सख्त कदम नहीं लेना चाहता। बाद में राज्यसभा की कार्रवाई पूरा दिन वास्ते मुलतवी कर दी गई। लगातार दूजा साल भी जम्मू कश्मीर को सालाना बजट पार्लियामेंट में ही पेश किया जाएगा, क्योंकि इस वेले जम्मू कश्मीर में ना तो कोई कानून साज है और ना ही यूटी असेंबली को ऐसा इख्तियारात है। मरकजी वजीर खजाना इस महीने का दूजा या फिर तीजा हफ्ता में जम्मू कश्मीर को दूजो सालाना बजट पेश कर सकें। यूटी बजट में किसी किस्म का वादा की उम्मीद काफ़ी घट है, क्योंकि मरकजी सरकार की तरफ हाल ही में पार्लियामेंट में पेश किया गया मरकजी बजट में यूटी का खर्चा वास्ते कोई वादो नहीं किया गया थो। मरकजी बजट में जम्मू कश्मीर वास्ते 2021-22 वास्ते 3,757 करोड़ रुपया मंजूर किया गया था। वजीर खजाना ने बजट में जम्मू कश्मीर वास्ते गैस पाइपलाइन को भी ऐलान किया थो। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने की वजह सरकार को मकसद बगैर किसी फर्को फर्की के जम्मू कश्मीर की तरक्की ना रफ्तार देनो है ते उनकी सरकार तरक्याती कम करन की वादा की पाबंद है। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने यह गल आज जिला रियासी का डेरा बाबा बंदा बहादुर में एक तकरीब संग खिताब करता हुआ कही। इससे पहला उन्होंने डेरा बाबा बंदा में वाकया मजहबी मकाम पर जाकर उत्मा थोट भी टेक्यो। इस मौके पर बोलता हुआ लेफ्टिनेंट गवर्नर मौसूफ ने इस तरह क्यों अमेरिका का एक बड़ा साइंसदान ने क्यों है जब भारत की तरफों तैयार कियो जा कोविड-19 के टीकाकारी ने दुनिया ने इस मोहलक बीमारी से बचाए हुए है ते क्यों वजह नवी दिल्ली का तावन ना हल्का में नहीं लेना चाहिए। ह्यूस्टन का बॉयलर कॉलेज ऑफ मेडिसिन में ट्रॉपिकल मेडिसिन कोमी स्कूल का डीन डॉक्टर पीटर ह्यूटेज ने एक वेबिनार में क्यों वजह भारत ने कोविड-19 की टीकाकारी शुरू करके दुनिया ने इस खतरनाक वायरस संग लड़न वास्ते तोहफो दितो है। मुलक में अजा थोड़ी 2,09,00,000 के मता अफराद ने कोविड-19 से बचाव के खुराक दी जा चुकी है। सेहत वजारत ने दसी वजह पिछला 24 घंटा में 66,000 से मता अफराद की कोविड-19 से बचाव की टीकाकारी की गई है। मुलक में कोविड-19 से शफायाब होने वाला मरीजों की शरह होन बेहतर होगा 96.91% हो गई है। पिछले 24 घंटों के दौरान 14,000 से मता अफराद कोविड-19 से शफायाब हुए हैं। वजारत ने मजीद दसी वजह अजा तोड़ी 1,80,00,000 से मता कोरोना तनाल मुतासर अफराद शफायाब हो चुका है। इस वे मुलक में कुल 1,88,747 मुतहरक मुस्बत मामला है, जेड़ा के कुल मुतासर मामला की 1.68% है। मुतहदा कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी का मुलक बदर चेयरमैन शौकत अली कश्मीरी ने क्यों है जे पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर ते गिलगित बल्तिस्तान पहला रियासत जम्मू कश्मीर को एक हिस्सों था, लेकिन साल 1947 में पाकिस्तान की तरफों गैर कानूनी तरीका नाल इस इलाका पर कब्जो कियो गयो है। उन्होंने क्यों जे पाकिस्तान ते जम्मू कश्मीर का मकबूजा इलाका में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां वर जनेवा में प्रेस कॉन्फ्रेंस में खिताब करता हुआ उन्होंने क्यों जे UKPNP की खारजा पॉलिसी मजहब का इस्तेमाल ते दहशतगर्दी के खिलाफ है। उन्होंने क्यों जे पाकिस्तान
اقوام متحدہ کی قرارداد کے مطابق ملک میں لوگوں کی زندگی آزادی تے پاکستانی مقبوضہ کشمیر کا علاقہ گلگت بلتستان کی عوام کا وقار نہ بھی یقینی بنان کو پابند ہے۔ ان کو کہنا تھو جے پاکستانی مقبوضہ کشمیر میں اظہار رائے کی آزادی نہیں ہے۔ ان نے مزید دسیو جے جیڑو بھی ملک میں عوامی زندگی میں حصہ لینا چاہے اس نے پہلا پاکستان کے نال وفاداری کا عہد پر دستخط کرنا وے، جدکہ جیڑو کشمیر کا بارہ ماں عوامی طور پر حمایت کرن آلا نا کافی مشکلات کو سامنا کرنا پے، تے اگر کوئی آزادی کے بارے آواز چاہے تا اس نا جیل میں بند کر دیتو جائے۔ اس سلسلہ میں کشمیر کا خاصا سیاسی رہنما ملک بدر کی زندگی گزارن یا پھر جیل میں قید کیے جان کو سامنا کرن پر مجبور ہو چکا ہے۔ انہوں نے یوں بھی کہو جے یو کے پی این پی کو مطالبہ ہے جے پاکستانی حکومت نہ پاکستانی شہریاں تے کشمیریاں نہ اغوا کرن آلا حفاظتی دستاں تے ایجنسیاں کے خلاف فوری اقدام کرنا ہوگا تاکہ غائب ہون آلا تمام افراد کی رہائی نہ یقینی بنایا جا سکے۔ گوجری میں یہ خبر آکاشوانی جموں تے نشر کی جا رہی ہے۔ خبروں کا باقی حصہ نال محمد مبارک ماہر۔ آج خواتین کو عالمی تہاڑو منایا جا رہا ہے۔ یہ تہاڑو ہر برے 8 مارچ نہ خواتین کی خصولابیاں تا زندگی کا ہر شعبہ ماں ان کی 32ویں صداری کی خاطر منایا جائے۔ تو اس برے اس تہاڑا کو موضوع خواتین قیادت ماں کووڈ 19 کی دنیا ماں برابر مستقبل حاصل کرنا ہے۔ خواتین کا عالمی تہاڑا کا موقع پر اپنا پیغام لیفٹنٹ گورنر منوج سینہ نے تمام خواتین نہ مبارکباد دیتی تا نیک خواہشات پیش کی۔ انہوں نے کہو جو ملک تا جموں کشمیر کی بہبود تا ترقی میں خواتین نے اہم کردار ادا کیو ہے۔ ایل جی موصوف نے جموں کشمیر کا لوکاں نہ زور دیتا وہاں کہو جو جنسی برابری خواتین کی حفاظت تا انہوں نے اقتصادی طور پر بااختیار بنان گے نال نال ان میں تعلیمی قابلیت جیسا قدمہ میں سخت جتن کی لوڑ ہے تاکہ ان کی شراکت داری نال ایک پورا امن تا خوشحال معاشرہ بنایا جا سکے۔ ضلع ادھم پور میں کئی کامیاب ترین کلسیریاں کی طرفوں غیر سرکاری تنظیم یعنی این جی او چلائی جا رہی ہیں تے وہ دوجی دور دراز گرائیاں کی کلسیریاں نال رابطہ کر گئے انہاں نال مشورہ دے رہی ہیں جے وہ کس طرح آزادانہ طور پر اپنا اخراجات کر سکیں۔ عالمی خواتین تیاڑا کا موقع پر این جی او کی کارکنان کی طرفوں دور دراز گرائیاں ملہاڈ ماں جا گئے ات کی کلسیریاں نہ دسیو جے وہ کس طرح اپنا واسطہ کمائی کر سکیں۔ آکاشوانی نال گل کرتا ہوا این جی او کی صدر تے گراں کی کلسیریاں نے اس طرح کیو۔ मैं अंजलि कुमार डायरेक्टर परिश्नूम आज मल्हाड़ रीजन में इन ग्रामीण महिलाओं तक पहुंचकर अभियान शुरू किया है जिसमें जो महिलाएं दूर दराज के इलाकों में रहती हैं इनकी हस्तकला को उभारने का उसके साथ जो ये सामान तैयार करें उसको एक दुनिया तक पहुंचाने का हमने ये प्रोजेक्ट शुरू करा है। मेरा नाम रेखा है मैं मल्हाड़ की रहने वाली हूं। जनान ये करना चाहिए जेड़े पढ़ी लिखी दी भाई नौकरी मिला दी ठीक है नहीं मिला दी है अपना काम काज خواتین کو عالمی تہاڑو بنایا گیا ہے۔ اس سلسلہ میں گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول پونچھ میں خواتین کا حقوق ضمانت حقائق کا موضوع پر ایک عظیم الشان تقریب کے نال نال ایک اگائی کیمپ کو بھی اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر تحقیق کاراں پرنسپل تے گورنمنٹ ڈگری کالج کا عملہ نے حاضری نال خطاب کرتا وا عورتوں کا بنیادی حقوق پر لوک کلی اجتماع سنگھ خطاب کرتا وہاں خواتین خانہ گورنمنٹ ڈگری کالج پونچھ کی منظم رانی مغل نے کہو جی حکومت خواتین کی ترقی کی خاطر متی ساری چیز کر رہی ہے۔ ضلع کٹھوعہ میں خواتین کا عالمی تہاڑا پر کئی ساری تقریبات کو اہتمام کیا گیا۔ ضلع قانون انتظامیہ نے گورنمنٹ ڈگری کالج کٹھوعہ میں خواتین کا قانونی حقوق تے متعلق تقریب کو اہتمام کیا۔ تو اس موقع پر ڈی ایل ایس اے سیکرٹری جج ارتی موہن مہمان خصوصی تو ڈگری کالج کٹھوعہ کا پرنسپل آشا رام اعزازی مہمان کا طور پر شرکت کی۔ اس موقع پر مقررین نے معاشرہ میں خواتین کا حقوق پریشان کرن گور ہون علی تشدد نہ اجاگر کیو۔ میڈیا سنگل کرتا ہوں ڈی ایل ایس اے سیکرٹری جج ارتی موہن نے کہو جو ضلع قانون انتظامیہ خواتین کی فلاح و بہبود کی خاطر کم کر رہی ہے۔ انہوں نے کہو جو اگر کسی بھی عورت نہ قانونی مدد کی لوڑ پے تو وہ اپنا حق کی خاطر لڑائی لڑ سکے یہ سارا قانونی حقوق انہوں نے دیتا جائے گا۔ انہوں نے کہو جو اس بارے واقفیت کی لوڑ ہے۔ سلسلہ میں انہوں نے بولتا ہوں اس طرح کیو اویئرنیس ہوئی بھی ہے کافی عورتیں آتی ہیں اور اپروچ کر رہی ہیں اب لیگل سروسز کو اپنے رائٹس کے لیے۔ موسٹلی ویمن جو ہیں ابھی بھی وہ اپنے رائٹس کے بارے میں بھی جانکاری نہیں ہے تو سب سے پہلے وہ گیپ جو ہے ہمیں بھرنا ہے۔ جب اویئرنیس ہوگی رائٹس کے بارے میں پتہ چلے گا تبھی جو ہے ہم جو صحیح معنی میں جو اپنے رائٹس کے لیے لڑ پائیں گے۔
जिला रामबन में आज ते तमाम प्राइमरी मिडल ते हाई स्कूल सर्दियों की छुट्टियां ते बाद खुल गया है। कोविड 19 वबा का तनाजर में की गई तालाबंदी ते बाद पहले ते आठवीं जमात तोड़ी का स्कूल पिछले बरे मार्च महीना ते बाद हूँ फिर खुल गया है। ते आज घट तादाद में बच्चा स्कूल पुजा ते वे तमाम कोविड 19 का रेन मासतूर पर अमल करता हुआ जमात में बैठा। पुंछ पुलिस ने प्रीतम रूहानी ट्रस्ट के नाल रल गए जिला पुंछ में एक मसनू खारजी आजाद तंदुरुस्ती कैंप को एहतमाम कियो। मरा पुंछ का नमानगार अनुभव मिश्री ने खबर टोरी है जिस कैंप में 100 ते मता माजूर अफराद को इंदराज कियो गयो है। इस मौके पर एसएसपी पुंछ रमेश अंग्राल ने कियो जे माजूर अफराद ना फायदो पहचान की खातर पुलिस के नाल नाल प्रीतम रूहानी ट्रस्ट ने भी इस तरह रोजा मसनू आजाद तंदुरुस्ती कैंप को एहतमाम कियो। उन्होंने कियो जे इस कैंप के जरिए जिला पुंछ का मता सारा अपाई लोगों ने फायदो वेगो। खास खास खबर एक बार फिर हिजबे इख्तलाफ की तरफ ईंधन की कीमतों में इजाफा को मामलों चाया जानवर पैदा हुआ शोर शराबा ते बाद आज राज्यसभा की कार्रवाई पूरा दिन वास्ते मुलतवी कर दी गई है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने की वजह सरकार को मकसद जम्मू कश्मीर में बगैर किसी फर्को फर्के के तरक्की न वसत देनो है। अमरीका का एक बड़ा साइंसदान ने की वजह भारत की तरफ तैयार करदा कोविड 19 टीका ने दुनिया ने इस वबा न लड़न वास्ते एक तोहफो दितो है। ते आज खवातीन की हसूलिया बिया ते जिंदगी का हर शोभा में उनकी शराकतदारी न फरोग देने वास्ते आलमी खवातीन तिहाड़ो मनायो जा रहे हैं। इसके नाल ही गोजरी में खबरों का जो बुलेटिन खत्म हुआ।